यहां से हमें इक्वेशन मिलती है log of n divided by n naught is equal to minus lambda t. अब यहां पर n को n naught divided by 2 डालिए और ये याद रहे कि log of half is equal to minus log of 2. इधर से हाफ लाइफ निकलती है log of 2 divided by lambda, जिसकी कीमत है 0.693 divided by lambda. अब इस ग्राफ में आप ये देख रहे हैं कि हाफ लाइफ पे तादाद आधी हो जाती है, फिर मजीद हाफ लाइफ गुजरने के बाद फिर आधी हो जाती है, उसके बाद फिर आधी होती है, फिर आधी होती है वगैरह. किसी अंसर की निस्फ उम्र कितनी होती है, इसका इन्हिसार दो बातों के ऊपर है. अव्वल ये कि Z की कीमत क्या है, यानी कि उस न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स की तादाद कितनी है, और दूसरे ये कि N की कीमत क्या है, यानी कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की तादाद कितनी है. अब Z की बात यूं समझ में आती है कि फर्ज कीजिए कि ये एक न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स एक दूसरे को दूर धकेलते हैं, और हां यहां पर स्ट्रांग फोर्स भी है जो उसका मुकाबला करती है, लेकिन जब Z की तादाद एक हद से ज्यादा हो जाती है तो ये आउटवर्ड फोर्स बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, चुनाचे ये न्यूक्लियस इकट्ठे नहीं रह सकता. तो ये देखा गया है कि जब Z 82 से तजावुज कर जाता है तो उसके बाद कोई मुकम्मल तौर पर स्टेबल न्यूक्लियस कुदरत में नहीं पाया जाता. दूसरे ये कि जब Z 92 से बढ़ जाता है तो फिर कोई न्यूक्लियस मौजूद नहीं है जो कुदरत में मौजूद हो. अब न्यूट्रॉन्स की बात लीजिए. अगर आप ऑक्सीजन देखें तो उसका सबसे स्टेबल आइसोटोप ऑक्सीजन 16 है, जिसमें 8 प्रोटॉन हैं और 8 न्यूट्रॉन हैं. अगर आप उसमें एक और न्यूट्रॉन का इजाफा करें तो वो ऑक्सीजन 17 बन जाता है, लेकिन ऑक्सीजन 17 स्टेबल नहीं है, कुछ वक्त के बाद ये डिके करता है. ऑक्सीजन 18 उससे ज्यादा अनस्टेबल है. ऑक्सीजन 19 तो शायद कभी देखा ही नहीं गया है, अगर देखा गया तो बहुत मुख्तसर वक्त के वास्ते. तो एक तवाजुन होता है न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की तादाद में, और जब वो बहुत ज्यादा हट जाता है तवाजुन से तो फिर वो न्यूक्लियस स्टेबल नहीं रह सकता. अगर आप हेवी न्यूक्लियाई की तरफ जाएं, मिसाल के तौर पर सीसा यानी लेड, तो उसमें 82 प्रोटॉन हैं और 126 न्यूट्रॉन्स हैं. अगर एक और न्यूट्रॉन आप उसमें शामिल करें तो वो अनस्टेबल हो जाता. कर्ज ये कि न्यूक्लियस एक काफी कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है और इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, स्ट्रांग फोर्स है, और अगरचे हम ये जानते हैं कि कौन सा न्यूक्लियस स्टेबल है और वो क्वांटम मैकेनिक्स के हवाले से हम मालूम कर चुके हैं, लेकिन उसको यहां पर एक्सप्लेन करना इस वक्त मुमकिन नहीं है. अब चलिए मैं आपको ये दिखाता हूं कि मुख्तलिफ अनासिर की मुख्तलिफ हाफ लाइफ्स कितनी होती हैं. यहां पोलोनियम सबसे पहले देखिए, जिसकी हाफ लाइफ 1.64 टाइम्स 10 to the power -4 सेकंड्स है, जिसका मतलब ये कि पलक झपकते में ये खत्म हो जाता है. क्रिप्टॉन 3.16 मिनट्स तक रहता है. स्ट्रॉन्शियम 28 साल तक, रेडियम 1600 साल तक. कार्बन की हाफ लाइफ 5730 साल है और यूरेनियम की हाफ लाइफ 4.5 टाइम्स 10 to the power 9 years. इसका मतलब यह बनता है कि जिस वक्त जमीन बनी थी और उसको बने हुए 4.5 अरब साल हुए हैं, 4.5 टाइम्स 10 to the power 9 years, तो उस वक्त से लेकर आज तक यूरेनियम की तादाद निस्फ हो गई है. तो जितना कुछ शुरू में था उसका अब आधा रह गया. अब ये सारी बातें हम एक खास एलिमेंट के हवाले से समझेंगे. मिसाल के तौर पर रेडॉन गैस डिकेज टू पोलोनियम. रेडॉन का एटॉमिक नंबर 222 है, पोलोनियम का 218 है, और ये डिके एक अल्फा पार्टिकल के खारिज होने से होता है. इसकी हाफ लाइफ 3.8 डेज है. तो इसका मतलब यह कि अगर हम 20,000 एटम्स से शुरू करें तो 3.8 दिनों के बाद रेडॉन के 10,000 एटम बच जाएंगे और 10,000 एटम पोलोनियम के पैदा होंगे.
اگر ہم مزید ایک ہاف لائف ٹھہریں تو پھر 5000 ایٹم ریڈون کے ہوں گے اور 15000 ایٹم پولونیم کے. تو اس طرح سے پولونیم کی تعداد بڑھتی جائے گی اور ریڈون کی کم ہوتی چلی جائے گی. اب چلیے ایک سوال حل کرتے ہیں. In a lab, there is 2 micrograms of pure silicon, which has a half-life of roughly 2.5 hours. How many nuclei are present initially and how many are left after 4 hours? تو ہمارے پاس 2 مائکروگرام ہیں، جس کا مطلب یہ کہ اگر آپ ایک نمک کا دانہ لیں اور اس کا 1000واں حصہ کریں تو پھر یہ اس کے برابر ہوگا. سب سے پہلے تو ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اس سیمپل کے اندر ایٹمز کی تعداد کتنی تھی. اب چونکہ سلیکون کا ایٹامک نمبر 31 ہے، اس کا مطلب یہ کہ 31 گرام میں ایووگیڈروز نمبر آف ایٹمز ہوں گے اور یہ تعداد 6.10 to the power 23 ہے. چنانچہ 2 مائکروگرام میں تعداد بنتی ہے 3.89 times 10 to the power 16 نیوکلیائی کی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابتدا میں ہمارے پاس اتنے ایٹمز تھے. اب چونکہ یہ ڈیکے ہو رہا ہے اور اس کا ڈیکے کانسٹنٹ ہمیں معلوم ہے. ڈیکے کانسٹنٹ ہمیں کیوں معلوم ہے؟ اس لیے کہ ہمیں ہاف لائف معلوم ہے. تو چلیے ڈیکے کانسٹنٹ نکالتے ہیں. لیمڈا از اکول ٹو log of 2 ڈیوائڈیڈ بائی دا ہاف لائف ٹی ٹو دا ہاف. یہاں پر log 2 کی قیمت 0.693 ہے تو ادھر سے لیمڈا کی قیمت نکلتی ہے 7.7 times 10 to the power -5 seconds inverse. چنانچہ ادھر n equals n naught e to the minus lambda t میں لیمڈا جب ڈالا جائے گا تو وہاں سے پھر n کی قیمت نکلتی ہے اور ادھر ہم یہ معلوم کرتے ہیں کہ 4 گھنٹے کے بعد n کی تعداد بنتی ہے 1.3 times 10 to the power 16 نیوکلیائی کی. n equals n naught e to the minus lambda t کو لا آف ریڈیو ایکٹیو ڈیکے کہتے ہیں اور اس کو استعمال کرتے ہوئے ہم آثار قدیمہ کے بارے میں بتا سکتے ہیں کہ یہ کب بنے تھے، یا جب کبھی مردہ جانور یا انسان ملتے ہیں تو یہ معلوم کیا جا سکتا ہے کہ یہ کب مرے تھے. اس کا اصول میں اب واضح کرنا چاہتا ہوں. جب کوئی جاندار کھاتا ہے تو اس سے کاربن جسم کے اندر داخل ہوتا ہے اور کاربن کی 2 قسمیں ہیں، 2 آئسوٹوپس ہیں، ایک کاربن 12 ہے اور ایک کاربن 14 ہے. کاربن 12 تو سٹیبل ہے، ڈیکے نہیں کرتا، لیکن کاربن 14 کچھ وقت کے بعد ختم ہو جاتا ہے، اپنے ہاف لائف کے بعد اس کی تعداد آدھی ہو جاتی ہے وغیرہ. تو جب کوئی جانور یا انسان مر جاتا ہے تو پھر اس کی خوراک بھی بند ہو جاتی ہے. اب ابتدا میں جتنی کاربن اس کے اندر موجود تھی، کاربن 12، اس کی تعداد تو نہیں بدلے گی، لیکن کاربن 14 کی تعداد کم ہوتی چلی جائے گی. اب کاربن 14 کی تعداد اور کاربن 12 کی تعداد ایک زندہ جاندار میں اور ہے اور ایک مردہ جانور یا انسان میں اور ہوگی. چلیے اب ہم اس کا حساب لگاتے ہیں. جب کوئی جاندار مر جاتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائڈ جذب کرنے کی صلاحیت بھی ختم ہو جاتی ہے. چنانچہ کاربن 14 اور کاربن 12 کا ریشیو وقت کے ساتھ ساتھ کم ہوتا چلا جاتا ہے. چونکہ کاربن 14 کی ہاف لائف 5730 ایئرز ہے، اس واسطے ہم یہ جانتے ہیں کہ لیمڈا کی قیمت کیا ہے. اگر ہم کسی جاندار میں سے کاربن کا سیمپل نکالیں تو اس میں دونوں قسمیں ہوں گی، کاربن 14 کاربن 12، اور اس میں سے ریڈیو ایکٹیویٹی نکلتی ہے، بہت کم ہے لیکن ہے، اور اس کو ہم ایکٹیویٹی کہتے ہیں. ایکٹیویٹی مینز ہاؤ مچ ریڈیو ایکٹیویٹی از بینگ پروڈیوسڈ فرام دس سیمپل. اس کے یونٹس ہیں بیکرل پر گرام، اور ایک نارمل کاربن کے سیمپل میں 0.23 ایکٹیویٹی ہے، یعنی کہ 0.23 بیکرلز پر گرام. لیکن اگر کوئی مردہ جانور سے یہ کاربن کا سیمپل نکالا جائے تو یہ مختلف ہوگا، کیونکہ اس میں کاربن اندر آنا تو بند ہو گیا. جس وقت وہ جاندار ختم ہو گیا اس وقت کاربن کی انجیکشن ختم ہو گئی. اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. یہ کوئی 20-30 سال پہلے کی بات ہے
کہ ایک لاش برآمد ہوئی تھی.